बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, अमेरिका ने क्लाइमेट चेंजेस यानी माहौलियात की तब्दीली के हवाले से एक आलमी कॉन्फ्रेंस बुलाई है जिसमें तकरीबन 40 ममालिक को इनवाइट किया गया है। और आप हैरान होंगे कि इन 40 ममालिक की लिस्ट में पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं है। हालांकि पूरी दुनिया जानती है कि जो क्लाइमेट चेंजेस के हवाले से जो आलमी मुआहदा हुआ था पेरिस में, वो 2016 में हुआ था, जबकि पाकिस्तान में इमरान खान ने खैबर पख्तून में मिलियन सुनामी ट्री के हवाले से जो एक मुहिम चलाई थी क्लाइमेट चेंजेस के हवाले से, वो 2013 में चलाई थी। यानी हम आलमी कॉन्फ्रेंस जो पेरिस में हुई थी क्लाइमेट चेंज के हवाले से, उससे भी 3 साल पहले इमरान खान पाकिस्तान में वो मुहिम शुरू कर चुका है, जिसका मकसद ये है कि मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाए जाएं, क्योंकि दरख्त लगाने से बहुत सारे फ़वाइद हासिल होते हैं। आपका माहौल ठीक होता है, ऑक्सीजन की मिकदार बढ़ जाती है, और जिस घर में दरख्त लगे हों तो साइंसदान ये कहते हैं, ये बात साबित हो चुकी है कि उस जो घर के मकीन जो होते हैं उनको नींद भी सुकून से आती है और उनका जहनी जो दबाव है वो भी कम से कम रहता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने मुल्क को सरसब्ज बनाएं। और इमरान खान तो इसको सदका जारिया का नाम भी देते हैं, क्योंकि इससे ना सिर्फ लोगों को जो है वो सहूलत मुयसर आती है, जानवरों को सहूलत मुयसर आती है। बहुत सारे परिंदे दरख्तों के नीचे जाके बैठते हैं, उन जो माहौल जो खूबसूरत बन जाता है और तिजारती सरगर्मियों को फ़रोग़ हासिल होता है। तो बहुत सारे फ़वाइद हैं, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ने पाकिस्तान को नहीं बुलाया। उसकी वजह बड़ी सादा सी है। ये क्लाइमेट चेंजेस के हवाले से कोई मसला अमेरिका को पाकिस्तान से नहीं है। अमेरिका को जो है 4-5 मसाइल वो ये हैं। एक तो ये है कि अमेरिका को अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान से बहुत से इश्यूज़ हैं। पाकिस्तान चाहता है कि जिस तरह दोहा में मुआहदा हुआ उसके तहत 1 मई के बाद अमेरिकन और नेटो फोर्सेस वहाँ से चली जाएं, लेकिन अमेरिका की अब नई हुकूमत की, बाइडेन हुकूमत की प्लानिंग ये है कि उसने यही रहना है और वो चाहती है कि पाकिस्तान 2 काम करे। या तो ये करे कि अफ़गान तालिबान से ये बात मनवाए कि हमें कुछ अरसे मज़ीद यहाँ रहने दिया जाए, फिर नए मुज़ाकरात, नए मुआहदे किए जाएँ, या फिर पाकिस्तान नेटो को सप्लाई जारी रखे अपनी ज़मीन से ताकि हम तालिबान का मुकाबला कर सकें। लेकिन अभी हाल ही में जो मास्को में कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें अफ़गान तालिबान भी थे, हुकूमत भी थी, चीन भी था, पाकिस्तान भी था, रूस भी था, अमरीकी नुमाइंदे ज़ल्म खलीज़ात भी थे, तो वहाँ सभी फ़रीक़ैन ने यही बात की है कि इस मसले का हल जो है पॉलिटिकल है, इस मसले का हल जंग में नहीं है। यही वजह है कि अमेरिका को पाकिस्तान से बड़ी परखाश है। इसके अलावा दूसरा जो मसला है वो है चीन का BRI मनसूबा, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। उस हवाले से जो CPEC और गवादर का प्रोजेक्ट है, ये कतई तौर पर अमेरिका को पसंद नहीं है और वो इसको रोकने के लिए हर हद तक जाने के लिए तैयार नज़र आ रहा है। पाकिस्तान और चीन के जो बढ़ते हुए ताल्लुकात हैं, जो अब जो है तज़वीराती शक्ल अख्तियार कर चुके हैं, वो भी अमेरिका को पसंद नहीं है। इसी तरह कश्मीर और फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान की जो कौमी पॉलिसियाँ हैं वो भी अमेरिका के नज़दीक नापसंदीदा हैं। और अमेरिका ये भी चाहता है कि भारत की ताबेदारी में पाकिस्तान जिस हद तक जा सकता है इसको दबाव में लाकर जो है वही लाया जाए, ताकि चीन के लिए भारत की जो खिदमात हैं उसे उसका रिवार्ड दिया जा सके। लेकिन पाकिस्तान ज़ाहिर है अपने कौमी मफादात के तहत ये सब कुछ नहीं कर सकता। यही वजह है कि अमेरिका ने अपनी जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से एक आलमी कॉन्फ्रेंस थी उसमें पाकिस्तान को मदऊ नहीं किया। दूसरी जो अहम खबर है वो ये है कि ईरान और चीन के दरमियान कुछ अर्सा पहले $400 अरब की सरमायाकारी का एक मुआहदा हुआ था जो चीन ने ईरान में करनी थी। और अब दोनों ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स ने इस मुआहदे को बाकायदा एक शक्ल दी है। और इस मौका पर चीनी वज़ीर ख़ारजा ने एक स्टेटमेंट दी है कि ईरान एक इंडिपेंडेंट, खुद मुख्तियार और आज़ाद मुल्क है, उसकी पॉलिसियाँ बिल्कुल आज़ादाना हैं। ईरान इस तरह नहीं करता कि एक टेलीफोन कॉल के ऊपर ढेर हो जाए। अब बहुत सारे तजिया निगार पाकिस्तान के अंदर भी और दुनिया भर में भी ये जो चीनी वज़ीर ख़ारजा के जो स्टेटमेंट है इसे वो पाकिस्तान के साथ जोड़ रहे हैं।
اسے وہ پاکستان کے لیے تانے کی شکل دے رہے ہیں کہ چین نے دراصل یہ پاکستان کو میسج دیا ہے کہ جب 9/11 کا مسئلہ ہوا تھا تو اس وقت امریکہ کی ایک پریزیڈنٹ کی ایک کال آئی اور ہمارے اس وقت حکمرانوں نے 1 منٹ لگایا اور افغان طالبان کو چھوڑ کر، ان کی دوستی چھوڑ کر ان کے دشمن کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ تو اب بہت سارے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ چین نے پاکستان میں تو صرف 50 یا 60 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے، اور وہ بھی اپنے فائدے کے لیے کی ہے، چاہے وہ سی پیک ہو چاہے گوادر ہو، اگرچہ پاکستان میں بھی اس کا فائدہ ہے لیکن زیادہ تر فائدہ یا زیادہ تر مجبوری جو ہے وہ چین کی ہے، گوادر خاص طور پر۔ تو 50-60 ارب ڈالر کی اپنی ذاتی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے جو اس نے پاکستان میں سرمایہ کاری کی ہے، تو اس کے بجائے ہمیں تانے دیے جا رہے ہیں کہ ہم تو ایک ٹیلی فونک کال پہ ڈھیر ہو جاتے ہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں ایران نے بھی کچھ بھی نہیں کیا اور وہاں چین 400 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کر رہا ہے اور اسے آزاد اور خود مختار ملک کہہ رہا ہے، جبکہ پاکستان کو اس کے مقابلے میں غلامی کا طعنہ دے رہا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ چین کے حوالے سے ہمارے میڈیا میں، سوشل میڈیا میں بڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ اگر ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو میرے خیال میں جس طرح چین اگر پاکستان کی مدد کر رہا ہے، بھلے وہ ٹیکنالوجی کے میدان میں ہو، JF-17 تھنڈر کے حوالے سے ہو، وہ بلیک آؤٹ جو ہے ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہو، الیکٹرو میگنیٹک پلس کے حوالے سے ہو، چین کی پاکستان کے ساتھ بڑا تعاون اور کوآپریشن ہے، لیکن پاکستان بھی چین کے لیے بہت کچھ کر رہا ہے۔ اب اگر امریکہ نے ہمیں کلائمیٹ چینجز کی جو کانفرنس ہے عالمی اس میں نہیں بلایا تو وہ بھی چین کی وجہ سے ہے، اور وہ اگر بھارت کی پوری سپورٹ کر رہا ہے امریکہ تو وہ بھی چین کی وجہ سے ہے۔ اسی طرح بہت سارے عالمی ایشوز ہیں جس میں ہم چین کی وجہ سے پاکستان رگڑا جو ہے نا اس کو لگایا جا رہا ہے، لیکن پاکستان نے کبھی بھی چین کو اس قسم کا گلہ نہیں دیا۔ اس لیے بہتر یہی ہونا چاہیے کہ اگر دو ممالک کے درمیان، دو دوست ممالک کے درمیان اگر کوئی بات چیت ہو تو اسے صفاتی ذرائع سے حل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ اسے جو ہے اخبارات یا میڈیا کی زینت بنایا جائے۔ یقیناً چین کو یہ شکوہ موجود ہے کہ ہماری بیوروکریسی میں اور ہماری جو پولیٹیکل کلاس ہے اس کے اندر ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جو نہیں چاہتے سی پیک اور گوادر کی جلد از جلد تکمیل، اور یہی وجہ یہ معاملے جو ہیں جو پروجیکٹ ہیں یہ سست روی کا شکار ہیں۔ اس لیے پھر ریاست پاکستان سے کہا گیا اور فوج بھی درمیان میں آئی، اسٹیبلشمنٹ درمیان میں آئی، باجوہ صاحب کو درمیان میں لایا گیا کہ بھی معاملات کو تیز کیا جائے، منصوبوں کی تکمیل کو یقینی بنایا جائے۔ اور پھر چینی یہ بھی سوچتے ہیں کہ آج عمران خان اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ یا فوجی قیادت وہ چین کے حوالے سے، سی پیک کے حوالے سے، گوادر کے حوالے سے ایک پیج پہ ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کل کو کوئی اور اسٹیبلشمنٹ آ جائے، اور سوچ کے مالک لوگ آ جائیں، یا کوئی اور پولیٹیکل کلاس جو وہ آ جائے قیادت کرنے کے لیے پاکستان کی، تو پھر کیا یہ گوادر اور سی پیک کے معاہدے منصوبے اسی طرح چل سکیں گے یا نہیں؟ یہ اس کے دل کے اندر خدشات موجود ہیں، کیونکہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ 70 سال کے دوران پاکستان کی قیادت نے، ہماری ایلیٹ کلاس نے ہمیشہ ہی امریکہ کی غلامی کی ہے۔ تو ایک لحاظ سے اس کے خدشات بھی بہرحال کافی حد تک حقیقت مبنی ہیں، لیکن اس طرح کے بیانات دینے سے بھی کوئی دوستانہ تعلقات مضبوط نہیں ہوتے، بلکہ اس سے شکوے مزید بڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔